बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन। अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, दीनी भाई और बहनों, इससे पहले वाली नशिस्त में माह रमज़ान के मुतालिक जो खुसूसी प्रोग्राम सब्र का महीना आ चुका है, इस मौजू पर जो रोज़ाना आप हज़रात सुनते हैं, पिछली नशिस्त में सब्र अलल बला यानी सब्र की तीसरी किस्म जो मुसीबत, आफत, आजमाइश के तौर पर अल्लाह ताला की तरफ से आती हैं आजमाइशें, उनमें सब्र करने का तज़किरा चल रहा था। और उसमें कुछ हदीसें और कुछ वाक़यात हमने बताए और ख़ुसूसन इस दुआ की बड़ी फजीलत हमने बताई। और उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का किस्सा हमने बताया कि जो शख्स किसी भी मुसीबत और परेशानी के आने पर इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ता है और अल्लाहुम्मा अजुरनी फ़ी मुसीबती व अखलिफ़ ली खैरम मिन्हा, जो इस दुआ को पढ़ता है तो अल्लाह रसूल इरशाद फरमाते हैं इल्ला अखलफ़ल्लाहु लहू मा हुवा खैरम मिन्हु, तो अल्लाह ताला ने जो चीज़ ली है उससे बेहतर चीज़ अता करते हैं। इस सिलसिले में उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का किस्सा बड़ा इबरतनाक और नसीहत आमूज़ हमने बताया। आज भी इसी सिलसिले की कुछ गुफ्तगू और कुछ मिसालें आप हज़रात के सामने हम पेश करेंगे। सही बुखारी और मुस्लिम की रवायत है, मशहूर ताबई अता इब्न अबी रबाह रहमहुल्लाह अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा के बहुत मशहूर और बड़े शागिर्दों में इनका शुमार होता है। ये कहते हैं कि एक दिन मैं अपने उस्ताद अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के पास बैठा हुआ था। एक नहायत काली कलूटी बदशक्ल औरत मुअम्मर सामने से गुजरी। हमने उस पर कोई तवज्जो नहीं किया, लेकिन हमारे उस्ताद मोहतरम अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा ने फरमाया, या आता, क्या मैं तुम्हें अला उरी का इमराअतम मिन अहलिल जन्ना, क्या एक जन्नती औरत तुमको न दिखलाऊं? हमने बड़े शौक़ से कहा, बताइए कौन सी औरत है? तो उस काली बदशक्ल औरत की तरफ इशारा किया जो सामने से गुजर रही थी। फिर मैंने कहा, ये कैसे आपको कैसे पता चला कि जन्नती औरत है? तो उन्होंने पूरा किस्सा बताया कि नबी अलैहिस्सलाम के मजलिस में हम लोग बैठे हुए थे, ये औरत आई और आने के बाद कहते, या रसूलल्लाह इन्नी मुराअतुन उसराउ फदउल्लाह अन यशफियनी ली। या रसूलल्लाह, मैं एक ऐसी औरत हूँ, मुझे मिर्गी की बीमारी है और आम तौर पर दौरा पड़ता है तो मैं कहीं भी गिर जाती हूँ। बड़े इलाज मुआलजे किए लेकिन ये बीमारी पीछा नहीं छोड़ रही है। आखिर में आपके पास आई हूँ कि आप दुआ कर दें कि अल्लाह मुझे शिफा दे दे। देखें कितनी खैर बरकत की चीज़। एक औरत इतने दिन तक इस बला मुसीबत में सब्र कर रही है, इलाज मुआलजा किया, आखिर में चारों तरफ से शिफा से मायूसी हुई तो नबी अलैहिस्सलाम के पास आती है, या रसूल अल्लाह उदउल्लाह अन यशफियनी, आप दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे शिफा दें। न किसी कब्र पर गई, न किसी मदार पर गई, न किसी दरगाह का चक्कर लगाई, न तावीज़ ली, न जादू जंतर मंतर के पीछे पड़ी। चलो अल्लाह के रसूल से दुआ करवा लेते हैं, जो एक नेक लोगों से दुआ करवाना सुन्नत है, नबी किताब सुन्नत से साबित है। कितनी बड़ी तौहीद इसके अंदर है। हर एतबार से परेशान हो गई, आखिर में आती है, या रसूल अल्लाह आप दुआ कर दीजिए कि मुझे शिफा मिल जाए। नबी अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, देखो तुम्हारे लिए दो चीज़ें हैं। नंबर एक, इन शिअति अदुल्लाह अन यशफियकी, अगर तुम चाहती हो तो मैं दुआ कर देता हूँ और अल्लाह ताला तुझे शिफा दे देगा।
ان یشفیہ کہ اللہ تجھے شفا دے دے گا. بہت اچھی چیز ہے دوستو. ہم اور آپ ہوتے تو یہی کہتے نہیں بالکل تو کر دیں. لیکن عورت کے اللہ سوچا دوسری چیز کیا ہے؟ آنے فرمایا ان شئت صبرت ولک الجنہ، اگر تم چاہو تو اس بیماری میں صبر کرو، اللہ تجھے جنت دے دے گا. بس اللہ، دیکھا آپ نے. اب عورت کے سامنے دو چیزیں ہیں، اسی کے حدیث کو سمجھ لیں ہم تو آج بلا و آفتوں میں جو ہم پریشان ہو جاتے ہیں، صبر کا دامن چھوڑ دیتے ہیں، کفریہ شرک کے اعمال بھی کرنے لگتے ہیں، واہ ویلا شکوہ شکایت، کسی چیز کا موقع دوستوں نہ ملے. ذرا غور کریں کتنی اچھی چیز. اب ہماری اس بہن نے کیا اختیار کیا وہ سمجھنا ہے. آپ نے اس کے سامنے دونوں چیزیں رکھ دی. ان شئت ادعو اللہ ان یشفیک، اگر تم ان یشفیک، اگر تم کہو تو میں دعا کر دیتا ہوں اللہ تجھے شفا دے دے. ایک تو یہ ہے. اور اگر ان شئت، اگر تم چاہو تو صبر کرو ولک الجنہ، اور صبر کی وجہ سے برکت سے اللہ تجھے جنت دے دے گا. اتنا سننا تو کہتے ہی نہیں. دعا نہ کریں آپ. اللہ اکبر. اب دعا نہ کریں. جب اس بیماری میں ہم صبر کریں گی، صبر کی برکت سے ہمیں اللہ جنت دے دے گا، تو اس سے بڑی نعمت کیا ہے؟ نہیں آپ دعا نہ کریں، میں صبر کروں گی تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے جنت دے دے. دیکھیں ان لوگوں کو معلوم تھا کہ صبر کرنے میں کتنا بڑا اجر و ثواب ہے، کتنا بڑا فائدہ ہے. جہاں عورت نے سنا کہ اگر صبر کروں گی تو جنت ملے گی، اور نہ صبری کروں تو نبی کو دعا کر دیں، نبی دعا کر دیں گے شفا مل جائے گی. شفا کو اس نے جنت پر ترجیح نہیں دی، بلکہ جنت کو اس نے شفا پر ترجیح دی. کہنے لگی یا رسول اللہ بس میں صبر کروں گی. لیکن پھر کہتی یا رسول اللہ ایک چیز کی دعا کر دیں بس. وہ یہ ہے کہ جب دورہ پڑتا ہے، بیماری اٹیک کرتی ہے تو میں گر جاتی ہوں تو میرے پردے بے پردگی ہو جاتے ہیں، کپڑے ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، سطر کھلنے کا ڈر ہے. آپ شفا کی دعا تو نہ کریں، پر اتنی دعا کر دیں کہ کتنا بھی بڑا اٹیک ہو بیماری کا، کتنا بھی دورہ پڑے، لیکن میرے کپڑے نہ سرکے، بے پردگی نہ ہو، میرا سطر چھپا رہ جائے. اللہ نے دعا کیا کہ اللہ کبھی اس کے کپڑے ادھر ادھر نہ ہو بیماری میں، اللہ اس کے پردے اور سطر کی حفاظت فرما. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب اس عورت نے کہا کہ ادعو اللہ، اللہ سے دعا کریں کہ میرا سطر نہ کھولے، اللہ اس نے دعا کر دیا، تو زندگی میں کبھی دوبارہ کتنا بڑا بھی دورہ پڑے اس کے کپڑے اپنے جگہ سے نہیں ہٹتے تھے، کوئی بے پردگی نہیں ہوتی تھی. عبداللہ بن عباس نے کہا عطا، اس لیے میں نے کہا اگر جنتی عورت دیکھنا ہو تو دیکھ لو، یہ عورت جا رہی ہے، یہ جنتی ہے، جنتی عورت دیکھ لو. ہم اپنے تمام بھائیوں سے، بہنوں سے، دوستوں سے یہ اپیل کرتے ہیں اور نصیحتاً کہتے ہیں کہ جہاں بھی بلائیں آفتیں آپ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں، علاج معالجہ کریں، لیکن سب سے بڑی چیز آپ صبر و تحمل سے کام لیں، نہ صبری، نہ شکری، گلا شکوہ نہ کریں اللہ تعالیٰ کا. اللہ تعالیٰ اگر آپ سے کوئی پوچھے بڑی سے بڑی تکلیف میں ہے، اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کیا حال ہے بھائی، کیسے ہیں، اگر خوشی میں ہے الحمدللہ آپ پڑھیں الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، یہ دعا کریں. ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جب نبی علیہ السلام کے پاس کوئی خوشی کی بات ہوتی، کوئی خوشخبری آتی، فتح کی، نصرت کی، کامیابی کی، تو آپ فوراً پڑھتے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات. اس دعا کو یاد کریں. اور اگر کوئی تکلیف کی بات ہوتی، کچھ پریشانی کی، دکھ درد نقصان اور خسارے کی، تب بھی آپ الحمدللہ ہی کہا کرتے تھے. لیکن کیا فرماتے الحمدللہ علی کل حال، تھوڑا سا بدلتے تھے
اگر خوشی کی چیز ہے تو آپ پڑھتے الحمدللہ الذی بنعمتہ تتم الصالحات، اللہ تعالیٰ کی حمد اور شکر ہوتا۔ اور اگر کوئی پریشانی تکلیف غم کی بات ہے، کوئی صدمہ ہے، آپ سے کوئی پوچھتا کیا حال ہے، تو آپ فرماتے، اور ہم کو کہنا چاہیے الحمدللہ علی کل حال، ہر حال میں ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے، اللہ تعالیٰ ہی کی حمد کرتے ہیں۔ تو اس طرح سے تو دوستو یاد رکھیے، ہمیشہ کسی بھی قسم کی پریشانی میں ہو آپ صبر سے کام لیں، جائز طریقے سے آپ علاج معالجہ کریں، اسباب اپنائیں، وہ بھی سنت ہے، اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں، لیکن نہ صبری نہ کریں، تحمل اور برداشت اور صبر کا دامن ہاتھ سے نہ جائے۔ کتنا بڑا فائدہ ہے، بس ایک حدیث اور سناتے ہیں۔ عطا ابن یسار، پہلی روایت تھی عطا بن ابی رباح، دوسری حدیث عطا بن یسار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا فَإِذَا مَرِضَ الْعَبْدُ بَعَثَ اللَّهُ مَلَكَيْنِ، جب کوئی بندہ بیمار پڑ جاتا ہے، کسی تکلیف میں ہے بندہ، ہسپتال میں ہے، اپنے گھر میں ہے، سفر میں، حضر میں ہے، جہاں بیماری لاحق ہوئی تو اللہ اس کے پاس 2 فرشتے بھیجتے ہیں۔ اللہ اکبر، یہ اللہ تعالیٰ کا کرم، فرشتے 2 فرشتے اللہ تعالیٰ بعث اللہ الیہ ملکین، 2 فرشتے اللہ تعالیٰ اس کے پاس بھیجتے ہیں اور کہتے ہیں انظرا، جاؤ، انظرا ماذا یقول عبدی، جاؤ تم دونوں میرے بندے کے پاس جاؤ، جس کو میں نے بیمار کیا ہے، جس سے کوئی آفت، جس کو ہم نے کسی آفت اور مصیبت پریشانی مبتلا کر دیا ہے، دونوں فرشتوں کو حکم دیتا ہے جاؤ انظرا، وہاں جانے کے بعد خاموشی سے بیٹھنا، دیکھنا۔ اس سے لوگ ملنے کے لیے آتے ہیں، اس کی عیادت کے لیے آتے ہیں، اور جب لوگ پوچھتے کیا حال ہے تمہارا، کیسے ہوا، تو دیکھنا یہ کہتا کیا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ تعالیٰ کا نظام ذرا دیکھو۔ اسی لیے اللہ نے ارشاد فرمایا مومن پر مصیبت آتی ہے تو بھی مصیبت مومن کے حق میں بہتر ہی ہوتا ہے۔ عجب لامر المومن، مومنوں کا بھی بڑا عجیب و غریب معاملہ ہے، خوشحالی ہو یا پریشانی، دونوں حالتوں میں وہ اچھا ہی ہوتا ہے۔ اگر مصیبت ہے صبر کرتا ہے تب بھی فائدہ، اور خوشحالی میں ہے شکر کرتا ہے جب بھی فائدہ ہی ہے۔ تو حدیث سنے بعث اللہ الیہ ملکین ویقول انظرا ماذا یقول لعوادہ، دونوں فرشتے جاؤ، اس بندے پر ہم نے ایک آفت ڈالی ہے، مصیبت ڈالی ہے، بچہ بیمار ہے، بیوی مر گئی، کاروبار ڈاؤن ہو گیا، ایکسیڈنٹ ہو گیا، ہم نے کسی پریشانی مبتلا کر دیا، اس کو جاؤ ذرا بیٹھ کے، اس کے بعد دیکھو یہ آنے والے لوگوں کے ساتھ جب لوگ آتے ہیں لوگوں سے کیا کہتا ہے، لوگ پوچھتے ہیں تو کیا کہتا ہے، یہ کیا کہتا ہے، اس کی باتیں سن کر کے آؤ۔ دونوں فرشتے آتے ہیں، بیٹھے ہوئے ہیں، اگر کوئی شخص آیا ملنے کے لیے، عیادت کے لیے، اور پوچھتا ہے بھائی کیا حال ہے، خیر ہے، فرشتے بالکل تیار سنے، یہ کیوں اللہ نے ڈیوٹی لگائی ہے کہ جب بھی لوگ اس سے پوچھتے ہیں عیادت کرنے والے تو کیا جواب دیتا ہے، جاؤ۔ اب اگر آئے پوچھے، کہتا ہے الحمدللہ، بھائی یہ سب اللہ تعالیٰ کا نظام ہے، اللہ کا حکم ہے، اللہ کا فیصلہ ہے، ہم ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں۔ واقعی ابھی ایک واقعہ بتاتے ہیں اختصاراً، ہم سب کو ایسے ہی اللہ تعالیٰ بنائے۔ ایک جگہ میں ایسے گیا، بیٹھا تھا، بہت سارے لوگ اکٹھا تھے، ایک انسان وہاں ہمارے ساتھی ہے، ان کو اچانک ڈاکٹر نے بتایا کہ کینسر ہو گیا، اور کینسر بھی آخری اسٹیج پر پہنچ گیا ہے، پتہ ہی نہیں تھا ان کو۔ میں نے پوچھا شیخ کیا حال ہے، اللہ، اس شخص نے جو جواب دیا یہی اللہ تعالیٰ کی شکر گزاری، یہی علم کا نتیجہ ہے۔ کہا کوئی بات نہیں، 70 سال عمر ہو گئی ہے، اللہ تعالیٰ نے 60 سال ہم کو صحت میں رکھا،
इतनी दिन तक अल्लाह ने सेहत में रखा, अब आखिरी उम्र में बीमारी दे दी, इस पर भी अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करते हैं। देखा, उन्ज़ुरा, मेरे फरिश्ते जाओ देखो मेरा बंदा क्या कहता है। फरिश्ते बैठे हुए, जब कोई आया उससे पूछता है भाई क्या हाल है, कैसे हुआ, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला ने क़ज़ा व क़दर है, अल्हम्दुलिल्लाह अला कुल्ली हाल, अल्लाह ने ही हमारे नसीब में लिखा, इसमें हमारी खैर है। शिकवा शिकायत के बजाय वो अल्लाह ताला की हम तो सना ही करता है। अल्लाह अकबर। अल्लाह अच्छी तरह से जानता है, दोनों फरिश्तों से ज़्यादा अल्लाह जानता है। लेकिन फरिश्ते वापस जाते हैं तो अल्लाह फरमाते हैं बताओ क्या किया। वो कहते हैं अल्लाह, हम इतनी देर इंतज़ार किए, जब भी उससे कोई मिलने के लिए आता, कोई उससे पूछता क्या हाल है भाई, कैसे हुआ, तो तेरी हमद करता, तेरी सना करता, तेरी तारीफ़ करता, तेरे फैसले पर राज़ी खुश अल्हम्दुलिल्लाह कहता, राज़ी बक़ज़ा है। तो अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं सुनो, तुम फरिश्तों याद रखो, ये मेरा बंदा हर हाल में मेरा शुक्रगुजार है। खुशहाली में रखा तब भी खुशहाल रहा, खुशी का इजहार किया। आज हमने आफत में मुब्तला कर दिया, बीमारी में, आज भी मेरी हमद ही कर रहा है। तो सुनो अब मेरा फैसला, इन तवफ़्फ़ैतुहु, फरिश्तों गवाह रहो, अगर इस बीमारी में इसके मौत का वक्त आया हुआ है, हमने मौत कर दे दिया, तो बिला हिसाब किताब अपने इस बंदे को मैंने जन्नत में दाखिल कर दिया। ये है मेरा फैसला। क्यों, ये हर हाल में मेरा बंदा शुक्र अदा करता है। वर्द बिमा कसम अल्लाह लका तकुन अगरन नास, हर हाल में अल्लाह ताला के फैसले पर राज़ी है। इन तवफ़्फ़ैतुहु अदखलतुहु अल जन्नह, अगर ये इसकी वफ़ात आ गई तो हम जन्नत में दाखिल करेंगे। वइन अना शफ़ैतुहु, और अगर हमने इसको शिफा दे दिया तो इसको सेहत देंगे, तंदुरुस्ती देंगे। पहले का गोश्त के बदले दूसरा गोश्त, दूसरे जिल्द, दूसरा खून, यहाँ तक कि हमने सारी चीज़ें बदल दिया। व इन, और अगर ये भी याद रखा, और सबसे बड़ी चीज वान ओकाफ़िरा अन्हु सय्यिआतिही, इस बीमारी में इसने सब्र किया, मेरा शुक्र अदा किया, अगर आज इसको हम शिफा दे देते हैं, आइंदा के लिए इसकी सारे गुनाहों पर मैंने पर्दा डाल दिया। इंसान शिव नबी अलैहिस्सलाम के फैसले को सुने, अजबन लिअम्रिल मोमिन, मोमिन का मामला बड़ा अजीब सा है। अल्लाह अगर आजमाइश में परेशानी उतरा करता है तो सब्र करता है, वह सब्र खैरुल्लाह, सब्र उसके हक में बेहतर है। और अगर अल्लाह खुश शिफा देते हैं, सेहत और तंदुरुस्ती में रखते हैं, और वो अल्लाह ताला के हुक्म से शिफा पा जाता है, खुशहाली में रहता है, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता है, तो शुक्र भी उसके हक में बहुत ही बेहतर है। तो हम ये कहना चाहते हैं दोस्तों, ये सब्र की तीसरी किस्म जो है, आफात, बला, मुसीबतों में मुब्तला कर देना, ये कोई ज़रूरी नहीं कि अल्लाह ताला कोई सदा दे रहा हो। कभी अल्लाह ताला अपने महबूब बंदों को भी तरह तरह की परेशानी मुब्तला करता है, लेकिन उस मुब्तला करके अल्लाह ताला उसके अज्र व सवाब और दर्जात को बढ़ाते हैं। इंशाअल्लाह इसकी तफसील हम अगली नशीद से बयान करेंगे। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक दे, और अल्लाह ताला हमारे ऊपर सब्र का दरवाज़ा खोले। और माह रमज़ान चूँकि चल रहा है, उसी की मुनासबत से ये मौजू हमने रोज़ाना आपके लिए पेश करने का इरादा किया। चूँकि अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया, रमज़ान शहरु सब्र है, सब्र का महीना है। हमारे अंदर सब्र कैसे आए, सब्र सीखें, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि इस माह रमज़ान के बरकत से अल्लाह ताला जो शहरु सब्र है, सेहत और आफियत के साथ नसीब हुआ है, तो अल्लाह ताला हमें सब्र और तक़वा नसीब फरमाए। अक़ूलु क़ौली हाज़ा व अस्तग़फ़िरुल्लाह मिन कुल्लि ज़ंबिन व अतूबु इलैह। के बाद बैठते हैं शेख के साथ।